आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पर अल्लाह ताला के जिस बाबरकत नाम की हम्द व सना बयान करने की सादत हासिल करेंगे, वो नाम है अल-जामी जल्ले शानहू। अल-जामी जमा करने वाला, इकट्ठा करने और यकजा कर लेने वाला। ये सिफत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की है। आम तौर पर यह समझा जाता है कि अल्लाह ताला क़यामत में सबको जमा करेगा, लेकिन हकीकत में जमा करने के मानी बड़े वसी और लामहदूद हैं। बाज़ वक्त इंसान इनकी गहराई तक पहुंच भी नहीं सकता। ये अल्लाह ताला का सिफाती इस्म है और इस सिफ से मुराद इकट्ठा करना, यकजा करना और जमा करना है। लेकिन सिर्फ एक बार क़यामत में ही जमा नहीं करना, बल्कि खालिक़े कायनात की हर तख्लीक, अदना से अदना और छोटी से छोटी भी, अशरफुल मखलूक़ात से लेकर एक छोटी सी चूंटी भी बेशुमार सफ़ात और सलाहियतों का मजमुआ है। अगर एक फ़र्द के जिस्म को ही देखा जाए तो वो एक फ़र्द है, लेकिन सर से लेकर पैर तक एक जामी और मुकम्मल मजमुआ है। आँख, नाक, कान, ज़बान, हाथ, पैर, बाजू, टांगें, गर्दन, रीढ़ की हड्डी, उंगलियां, हथेली, घुटना, पिंडली, हड्डी, पसली, गोश्त, खून, रग और पट्टे का जमा होकर एक फर्द बना है। और यही तमाम अज़ा अपनी अपनी जगह सब अहकामात इलाही से अपना अपना फ़र्ज़ अदा करने में मसरूफ़ हैं और इस फ़र्द की ज़िंदगी का सबब हैं। ये खून, गोश्त और रग और पट्टे भी सिर्फ एक नहीं, बल्कि ये सब भी अलग अलग बेशुमार सलाहियतों के मालिक हैं। हवासे खमसा में आँख, नाक, कान ही इन पर गौर किया जाए तो ये सब अलग अलग एक उज़ू हैं, लेकिन ये भी सब अलग अलग लातादाद सलाहियतों के हामिल हैं। यहाँ तक कि उंगली का एक एक पोर, नाखून या सर का एक एक बाल भी सिर्फ एक ही नहीं, बल्कि नजर आने वाले एक बाल में भी जो कुछ मौजूद है, इंसानी अकल इनका इदराक नहीं कर सकती। ये सब भी अल-जामी जल्ले जलालहू का कमाल है। ये एक फर्द के जिस्म और इसके जिस्म के किसी एक उज़ू की बात है, लेकिन कायनात की हर शय अल-जामी जल्ले जलालहू की इस सिफत की रहने मिन्नत है और इसके जमा करने के मुताद्दिद अंदाज हैं, जैसे मामलासात और मुखालफत का जमा कर देना, तजादात का जमा करना और मुताबानात का जमा करना। इसके अलावा मुर्दों को आलमे बरज़ख में इकट्ठा करना, जिंदा करके क़यामत में इकट्ठा करना, हिसाब किताब के बाद इन्हें इनके अमाल के लिहाज से जन्नत में या जहन्नुम में इकट्ठा करना। मुमासिल को जमा करने के मानी ये हैं कि रूए ज़मीन पर इंसानों को जमा करना, एक फ़र्द, एक घर, एक ख़ानदान, एक माशरा, एक कौम और एक मुल्क। ये सब भी मजमुआ हैं और एक दूसरे से मुमासिल भी हैं और मुमताज़ भी हैं और एक दूसरे से मुख्तलिफ भी हैं। इंसान हैं मगर मुज़क्कर और मोनस हैं, बच्चे हैं, जवान और बूढ़े हैं, कमज़ोर हैं, नातवा हैं, बेवकूफ़ हैं, अकल वाले भी हैं। इरशाद होता है, वही तो है जिसने तुम्हें मिट्टी से पैदा किया, फिर नुत्फ़े से, फिर खून के लोथड़े से, फिर वो तुम्हें बच्चे की शक्ल निकालता है, फिर तुम्हें बढ़ाता है ताकि तुम अपनी पूरी ताकत को पहुँच जाओ, और फिर और बढ़ाता है ताकि तुम बुढ़ापे को पहुंचो, फिर तुम में से कोई पहले ही वापस बुला लिया जाता है। इस बारे में दूसरी जगह इस तरह इरशाद फरमाया जा रहा है, लोगों अपने रब से डरो जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया, इसी जान से इसका जोड़ा बनाया, इन दोनों से बहुत से मर्द औरत दुनिया में फैला दिए। उस अल्लाह से डरो जिसका वास्ता देकर तुम एक दूसरे से अपने अपने हक मांगते हो। मुताजात को इकट्ठा करने का मतलब है कि गर्मी और सर्दी, हरारत और ठंडक, खुश्की और तरी, रोशनी और अंधेरा, दिन और रात, कदीम और जदीद, फतह और शिकस्त, दाएं और बाएं, लम्हा लम्हा एक दूसरे से मुताजात ख्वाहिशात और तमन्नाएं, इनका बदलता और बढ़ता रहना और आसानी और मुश्किलात। इस बारे में इरशाद फरमाया जा रहा है, अल्लाह की तस्बीह कर रही हैं हर वो शय जो ज़मीन व आसमान में है।
وہی زبردست اور دانا ہے، وہی زمین و آسمانوں کی سلطنت کا مالک ہے، وہی زندگی دیتا ہے، وہی موت دیتا ہے، وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، وہی اول ہے، وہی آخر بھی، وہی ظاہر بھی ہے، وہی مخفی بھی، وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ متبنات انسان کے علاوہ پورے کائنات پر نظر کی جائے تو دریا، پہاڑ، صحرا، سمندر، پستی و بلندی، زمین اور آسمان، افلاک و نجوم، ہوا اور پانی، سورج، چاند، حیوانات، جمادات اور نباتات، ان ہی سب کے جمع ہو جانے اور جمع رہنے کا نام کائنات ہے، اور کائنات کی تکمیل کے لیے ان سب کو جمع کرنا باری تعالیٰ کی بہت بڑی حکمت ہے۔ فرمایا اللہ ہی نے تمہارے لیے یہ مویشی جانور بنائے ہیں تاکہ ان میں سے کسی پر تم سوار ہو اور کسی کا گوشت کھاؤ، ان کے اندر تمہارے لیے فائدے ہیں۔ اسی مضمون کو قدر مختلف انداز میں دوسری جگہ فرمایا گیا ہے۔ ارشاد ہوتا ہے، اے نبی ان سے کہیے کہ تم اس اللہ سے کفر کرتے ہو جس نے زمین کو 2 دنوں میں بنا دیا، وہی تو سارے جہان والوں کا رب، پھر اس نے زمین کو وجود میں لانے کے بعد اس پر پہاڑ جما دیے اور اس میں برکتیں رکھ دیں، اور اس میں سب مانگنے والوں کے لیے ہر ایک کی طلب اور حاجت کے مطابق ٹھیک انداز سے خوراک کا سامان مہیا کر دیا۔ یہ سب کام 4 دن میں ہو گئے، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا جو اس وقت محض دھواں تھا۔ اس نے آسمان اور زمین سے کہا، وجود میں آ جاؤ، خواہ تم چاہو یا نہ چاہو۔ دونوں نے کہا، ہم آ گئے، فرما برداروں کی طرح۔ تب اس نے 2 دن میں آسمان بنا دیے اور ہر آسمان میں اس کا قانون وحی کر دیا۔ آسمانی دنیا کو بنا کر ہم نے چراغوں سے آراستہ کیا اور اسے خوب محفوظ کر دیا۔ یہ سب کچھ ایک زبردست علیم ہستی کا منصوبہ ہے۔ دوسری جگہ اس طرح فرمایا جا رہا ہے، سورج اور اس کی دھوپ کی قسم، چاند کی قسم جب وہ اس کے پیچھے آتا ہے، اور دن کی قسم جب وہ سورج اسے نمایاں کر دیتا ہے، اور رات کی قسم جب وہ سورج کو ڈھانپ لیتی ہے، اور آسمان اور اس ذات کی قسم جس نے اسے قائم کیا، اور زمین کی اور اس ذات کی قسم جس نے اسے بچھایا، اور نفس انسانی کی قسم اور اس ذات کی قسم جس نے اسے ہموار کیا، پھر اس کی بدی اور اس کی پرہیزگاری اس پر الہام کر دی۔ یقیناً فلاح پا گیا وہ جس نے نفس کا تجزیہ کیا، اور نامراد ہوا وہ جس نے اس کو دبا دیا۔ اس وقت منکرین اور مشرکین ہنستے تھے، کیا ممکن ہے کہ مرنے کے ہزاروں برس کے بعد جب ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی ہم زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے؟ ان سے پوچھا گیا، کیا انسان یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم اس کی ہڈیوں کو جمع نہ کر سکیں گے؟ اللہ تعالیٰ عام انسانوں کو ہی نہیں بلکہ جلیل القدر انبیاء کو جمع کر کے ان کی امتوں کے اعمال کے بارے میں بھی پوچھے گا۔ اسے اس طرح سے فرمایا جا رہا ہے، جس روز اللہ تعالیٰ تمام پیغمبروں کو جمع کرے گا، پھر ارشاد فرمائے گا کہ تم کو کیا جواب ملا تھا؟ وہ عرض کریں گے کہ ہم کو کچھ خبر نہیں، تو ہی پوشیدہ باتوں کو پورا جاننے والا ہے۔ اس دن انسانوں کے اس اجتماع کو ماننے والوں ہی نہیں بلکہ منکرین اور مشرکین اور کافر بھی دیکھیں گے۔ اس دن کے بارے میں اس طرح وضاحت کی جا رہی ہے، وہ دن جس میں سب لوگ جمع کیے جائیں گے، اور وہ دن وہ ہے جس میں سب حاضر کیے جائیں گے۔ یوم جمع کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے کیا جا سکتا ہے کہ قرآن پاک کی 114 سورتوں میں کم و بیش 113 مرتبہ ایک دن کا ذکر فرمایا گیا ہے، اور جب منکرین حق بڑھ بڑھ کر اس دن سے انکار کرتے اور نت نئے سوال کرتے تو اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا گیا اور فرمایا گیا، آپ کہہ دیجئے کہ ہمارا رب ہم سب کو جمع کرے گا اور ہم میں حق کے ساتھ فیصلہ کرے گا، وہی خوب فیصلہ کرنے والا ہے۔ پھر ارشاد فرماتے ہوئے اس طرح سے وضاحت کی جا رہی ہے، یہ ہے فیصلے کا دن، ہم نے تمہیں اور اگلوں کو سب کو جمع کر لیا۔ الجامع جل جلالہ نے انسان کو دنیا میں بھیجتے وقت ہی وضاحت فرما دی تھی کہ تمہیں واپس آنا ہے اور اپنے اعمال کا حساب دینا ہے۔ اس امر میں ماننے والوں اور یا نہ ماننے والوں کی کوئی تخصیص نہیں ہے، بلکہ مومن،
काफिर, मुनकिर और मुशरिक सब ही को अपने अपने अमाल के साथ जिंदगी का हिसाब देने के लिए जमा होना है। हर शख्स को अपने अपने अमाल का सामना करना है जिसका पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। किसी के अमाल में से जर्रा बराबर नेकी और जर्रा बराबर बुराई जाया नहीं की जाएगी। इस दिन किसी पर भी जुल्म ज़्यादती नहीं होगी। बारगाहे इलाही से दुनिया के अज़ल से अबद तक के तमाम मामलात इसी दिन तय किए जाएंगे और तमाम शहादतों और गवाहियों के साथ अदलो इंसाफ से फैसला फरमाया जाएगा। यही दिन जजा और सजा का दिन होगा। फरमाया जा रहा है, मुझे हुक्म है कि तुम में अदल करूं। अल्लाह हमारा रब और तुम्हारा रब है। हमारे अमाल हमारे लिए और तुम्हारे अमाल तुम्हारे लिए हैं। हमारे और तुम्हारे दरमियान कोई हुज्जत नहीं। अल्लाह हम सब को जमा करेगा और इसी की तरफ लौट कर जाना है। दूसरी जगह पर इरशाद फरमाया जा रहा है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए कि अल्लाह ही तुमको जिंदा रखता है, फिर तुमको मौत देगा, फिर तुमको यौम क़यामत में जमा करेगा जिसमें कोई शक नहीं, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। अल जामे जल्ले जलालहू जिस दिन सबको जमा करेगा वो दिन मुनकरीन हक के लिए बदतरीन नुकसान का दिन होगा और मानने वालों के लिए निजात और जज़ा का दिन होगा। व आखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।